हॉस्पिटल के कमरे में मदहम रोशनी फैली हुई थी। महीनों से बेड पर लेटे साकित वजूद में हरकत हुई और उसने धीरे धीरे आंखें खोलकर आसपास का जायजा लिया। वो शायद किसी प्राइवेट हॉस्पिटल का कमरा था जहां हर सहूलत मौजूद थी। वो अपने चकराते सर को हाथों से थामते हुए उठकर बैठ गई। उसके वजूद में दर्द की एक शदीद लहर उठी थी, जिसे सदियों से उसने हरकत ना की हो। उसे कुछ भी समझ नहीं आ रही थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसके दिमाग पर एक के बाद एक जमाका होने लगा, मगर वो अभी भी उलझी हुई थी। अचानक उसने सर उठाया तो इसकी नजर सामने लगे आईने पर पड़ी। उसकी आंखों में बेयकीनी की एक लहर दौड़ गई। वो बिजली किसी तेजी से उठकर आईने के सामने खड़ी हुई और अपने हाथों से चेहरे को छूते हुए उसके लब कपकपाए। ये मेरा चेहरा? ये मैं नहीं हूँ। उसे अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं आ रहा था। सामने आईने में नजर आने वाला अक्स उसका नहीं था। उसने हजानी अंदाज में चीखते हुए पास पड़ा गुलदान आईने पर दे मारा। आईने की तरह उसका दिल भी किरचियों में बदल चुका था। ये मैं नहीं हूँ। ये कौन है? वो चीखते हुए वही फर्श पर बैठ गई। आंसुओं का एक तूफान उसकी आंखों से बह रहा था। फिर अचानक उसके दिमाग में एक चुमाका हुआ और उसकी आंखों के सामने से उसकी जिंदगी के सबसे तरी दिन का मंजर गुजरा। उसने फौरन अपने पेट पर हाथ रखा। मेरा बच्चा, मेरा बच्चा कहाँ है?" वो चिल्लाते हुए उठी, लेकिन उसका सर घूमा और वो चकरा कर वापस फर्श पर गिर गई और चंद ही सेकंड्स में होशो हवास से बेगाना हो गई। आज फिर वो यूनिवर्सिटी के लिए लेट हो गई थी। उसने फौरन से अबाया पहना और बैग से बैग उठाते तेजी से बाहर निकली। सामने छोटे छोटे बच्चों के बीच में बैठे फहमीदा बेगम ने पलट कर उसकी तरफ देखा और भागती हुई उनके गले लगी और अल्लाह हाफिज बोलकर फौरन दौड़ते हुए दरवाजे से बाहर निकल गई, क्योंकि वो जानती थी कि अगर वो 2 मिनट भी वहां रुकती तो फहमीदा खाला उसे नाश्ता किए बगैर न जाने देती। पीछे से फहमीदा खाला अपना सर पकड़ कर बैठ गई। एक तो ये लड़की हमेशा हवा की गोली पर सवार रहती है। कितनी बार कहा है कि सुबह फजर की नमाज के बाद ना सोया करो, मगर मजाल है जिसके कानों में झूमी रिंग जाए। उन्होंने रिया को बहुत मोहब्बत से पाला था। वो 7 साल की थी जब उसे यतीम खाने से लाया गया था। रिया के वालिदैन ने घर वालों की मर्जी के खिलाफ जाकर पसंद की शादी की थी, लेकिन पहली औलाद होने के 2 साल बाद ही एक रोड एक्सीडेंट में उनकी डेथ हो गई थी। रिया के वालिदैन के घर वालों में से सबने उसे पालने से इनकार कर दिया था कि हम क्यों खामखा का बोझ उठाए। तब उस मासूम सी बच्ची को उस यतीम खाने में छोड़ दिया गया था। फिर वो सुरमई आंखों और सुर्ख सफेद रंगत वाली बच्ची बड़ी होती गई, मगर वो हमेशा ही यतीम खाने के किसी कोने में अकेली बैठी रहती थी। ना वो बोलती थी ना रोती थी। फाहमीदा खाला उस छोटे से यतीम खाने के बच्चों को पालती थी। उन्हें इस लड़की से अलग ही किस्म का लगाव हो गया था। फिर आहिस्ता आहिस्ता रिया भी फाहमीदा खाला के खलूस की वजह से उनसे मुंसलिक होती गई थी। फिर वक्त के साथ साथ उसने ये वाकया भी साबित किया कि वो यहाँ रहने वाले बच्चियों से बिल्कुल अलग है। उसकी जिद पर फहमीदा खाला ने यतीम खाने की एडमिनिस्ट्रेटर से बात करके उसे स्कूल में दाखिला दिलाया था और आज वो जवानी की मनाजिल तय करने के साथ साथ उस यतीम खाने से यूनिवर्सिटी जाने वाली पहली लड़की थी। यूनिवर्सिटी पहुंचते ही वो क्लास में दाखिल हुई तो सामने ही दरवाजे पर नजरें जमाए बैठा था। उसकी आंखों में हल्का सा गुस्से का तासर था, जिसे महसूस करते रिया ने अपने चेहरे को फाइल में छुपा लिया और आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती वो बराबर के लाइन में बैठी सना के पहलू में जाकर बैठ गई। अरहम को उस पर बेहद गुस्सा आ रहा था। वो जानती थी कि अरहम उसके लिए यूनिवर्सिटी जल्दी आता है, क्योंकि वो क्लासेस स्टार्ट होने से पहले उसके साथ कुछ वक्त गुजारना चाहता था। मगर वो हमेशा की तरह आज भी लेट आई थी, इसलिए वो खौफ की बड़ी निगाहों से मुसलसल रिया को घूर रहा था। रिया उसकी नजरों से घबराते कभी सना के पीछे छुपने की कोशिश करती तो कभी यूं जाहिर करती जैसे उसे परवाह ही ना हो। सना के चेहरे पर जबरदस्ती मुस्कुराहट थी, मगर उसके तन बदन में आग लगी हुई थी। उसका दिल चाह रहा था कि वो रिया को हमेशा के लिए यूनिवर्सिटी से निकलवा दे, क्योंकि वो अरहम की कजन थी और उसे पसंद भी करती थी। लेकिन अरहम हर बात से अनजान था। यूनिवर्सिटी में उनका तीसरा साल चल रहा था। अरहम और रिया पहले दिन से दोस्त थे, मगर सना ने उसी साल उन्हें ज्वाइन किया था। वो क्यों और किस लिए यहाँ आई थी ये कोई नहीं जानता था।
بظاہر تو وہ ریا کی دوست تھی، جسے شروع میں ارحم دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتا تھا، کیونکہ وہ ریا کے علاوہ کسی لڑکی میں انٹرسٹڈ نہیں تھا۔ مگر ریا کا سہارا لے کر ثنا نے ان دونوں کے درمیان اتنی سی جگہ تو بنا ہی لی تھی کہ اب ان دونوں کے درمیان ایک اچھی بانڈنگ بن گئی تھی۔ مگر ارحم کے لیے ریا آج بھی ریا ہی تھی، جس کی جگہ کوئی بھی نہیں لے سکتی تھی۔ یونیورسٹی کے پہلے دن جب سینئرز کی ریکنگ پر ارحم نے ریا کی آنسو بھری سرمئی آنکھیں دیکھی تھی تو اس کے دل میں ایک طوفان اٹھا تھا، اور وہ ان سینئرز کی باتوں کے دو ٹوک جواب دے کر ریا کو وہاں سے لے گیا تھا۔ ریا لوگوں کے ساتھ بہت جلدی اٹیچ ہو جاتی تھی، اور وہ اپنے ساتھ محبت سے پیش آنے والوں کی قدر کرتی تھی، اور ارحم وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کی معصومیت کا گریدار ہو گیا تھا۔ انہیں خود بھی معلوم نہ ہوا کہ کب ان کی یہ دوستی محبت میں بدل گئی۔ لیکچر ختم ہوتے ہی ریا فوراً کمرے سے باہر نکلی اور راہداری سے بھاگتے ہوئے وہ لائبریری کی جانب مڑ گئی تھی۔ اس کا ارادہ تھا کہ وہ آج بھی لائبریری میں جا کر بیٹھ جائے گی، جہاں ارحم اس سے غصے سے یا اونچی آواز سے بات نہیں کر سکے گا۔ مگر ارحم اس سے بھی تیزی سے بھاگتا ہوا ریا تک پہنچا، اور اس کے لائبریری میں داخل ہونے سے چند ساتھ پہلے اس نے ریا کو بازو سے پکڑ کر کھینچ چھاڑا۔ ریا کو اس رد عمل کی امید نہیں تھی۔ وہ لڑکھڑاتے ہوئے اس کے سینے سے جا ٹکرائی، اور اس منظر کو دیکھ پیچھے سے آتی ثنا کی آنکھوں میں چنگاریاں ابری تھی۔ ریا نے فوراً سنبھلتے ہوئے ارحم سے دور ہونے کی کوشش کی، مگر ارحم کے ارادے آج بہت خطرناک تھے۔ سب اسٹوڈنٹس کی نگاہیں ان پر ہی تھی، اس لیے ارحم نے ریا کو خود سے ہلکا سا دور کیا، مگر اس کا بازو نہ چھوڑا۔ کیا مسئلہ ہے تمہارا؟ تمہیں ایک بار بات سمجھ نہیں آتی ہے کیا؟ وہ آنکھوں میں مصنوعی غصہ لیے ریا کو گورتے ہوئے پوچھ رہا تھا، لیکن سب کے سامنے اس طرح بات کرنے پر ریا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ اس نے ارحم کا ہاتھ ہٹاتے ہوئے مدم سی آواز میں کہا، چھوڑیے مجھے، درد ہو رہا ہے ارحم۔ اس نے اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر فوراً اس کی کلائی چھوڑ دی، اور ریا آنکھوں میں خف کے لیے موقع کا فائدہ اٹھاتے لائبریری میں داخل ہو گئی۔ ریا کے آنسو دیکھ کر اس کا غصہ ایک پل میں غائب ہو گیا تھا۔ ارحم ایک پل کو وہیں کھڑا رہا، پھر اس کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ لو، اب مجھے محترمہ کو منانا پڑے گا، حالانکہ ناراض میں تھا۔ یہ کہتے اس نے سر جھٹکا اور مسکراتے ہوئے لائبریری میں داخل ہو گیا۔ وہ آج ویسے بھی ریا کو سرپرائز دینے والا تھا، اور اسے اسٹڈی کے ساتھ ساتھ اپنی جاب کے لیے بھی اپلائی کیا تھا۔ اس کی کنورزیشن سکلز، کانفیڈنس اور اس کے لمبے اور مضبوط قد و قامت کی بدولت اسٹڈی کمپلیٹ نہ ہونے کے باوجود بھی اسے پولیس کی جاب مل گئی تھی، اور آج وہ باقاعدہ طور پر ریا کو پرپوز کرنے والا تھا۔ یہ سب وہ ریا کو پانے کے لیے ہی تو کر رہا تھا، مگر ریا نے پھر سے لیٹ آ کر اس کا سارا پلان خراب کر دیا تھا۔ پیچھے موجود ثنا کو معلوم تھا کہ اب لائبریری میں کیا ہوگا، کیونکہ وہ ارحم کے لیے جلدی یونیورسٹی آئی تھی، مگر ارحم نے اسے بتا چکا تھا کہ وہ آج ریا کو پرپوز کرنے والا ہے، اور وہ یہ سب برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ اس لیے جلتی کرتی آنکھوں میں غم اور غصہ لیے وہ یونیورسٹی کو گیٹ پار کر گئی تھی۔ ارحم ثنا کی خالہ کا بیٹا تھا، اور ان کی ماں نے بچپن میں ہی سرسری سے عہد و پیمان کر لیے تھے کہ بڑے ہو کر وہ اپنے اس رشتے کو مضبوط کر لی گی۔ ارحم کا گھرانہ ثنا کے گھرانے سے حیثیت سے بڑھ کر تھا، اس لیے ثنا کی ماں اس لحاظ سے اپنی بیٹی کو ارحم کی دلہن بنانا چاہتی تھی۔ جیسے جیسے ثنا بڑی ہوتی گئی، اس کی ماں نے اس کے دماغ میں یہ بات بٹھا دی تھی کہ تم نے ہی اس گھر کی بہو بننا ہے۔ ارحم کے والدین کراچی میں رہتے تھے، اور ثنا کی فیملی اسلام آباد میں تھی، اس لیے ان کا ایک دوسرے کی آنا جانا بہت ہی کم ہوتا تھا۔ ثنا نے ارحم کی بڑی ہونے کے بعد بھی صرف تصویریں ہی دیکھی تھی، مگر دوسری طرف ارحم نے تو بڑے ہونے کے بعد بھی اسے دیکھا ہی نہیں تھا۔ اس کی ماں نے وہ 4 بار یہ بات اس کے کان میں ہی ڈال دی تھی کہ ثنا ہی تمہاری دلہن بنے گی، مگر اسے ثنا میں کوئی خاص دلچسپی نہیں تھی، اس لیے وہ اپنی ماں کی باتوں کو نظر انداز کر دیتا تھا۔ مگر پھر اس کی یونیورسٹی شروع ہونے کے کچھ مہینے بعد اس کے والدین نے فیصلہ کیا کہ اب ہمیں ثنا اور ارحم کی باقاعدہ منگنی کر دینی چاہیے۔ مگر جیسے یہ بات ارحم کے کانوں تک پہنچی، اس نے صاف انکار کر دیا، اور ارحم نے اپنے والدین کو بتایا کہ کسی اور کو وہ پسند کرتا ہے۔ لیکن جب اس کے والدین کے پوچھنے پر تفصیل بتائی کہ وہ لڑکی یتیم خانے میں پلی بڑی ہے، تو اس کی ماں آگ بگولا ہو گئی تھی،
تم اب اس لڑکی کو ہماری بانجی پر فوقیت دو گے جس کے ماں باپ کا بھی نہیں معلوم؟ تمہیں اس کے لہجے میں وہ بات کر رہی تھی جو ارحم کبھی بھی ریا کے بارے میں نہیں بن سکتا تھا۔ ارحم کی آنکھوں میں غصے کا ایک طوفان ابھرا، لیکن اس نے لحاظ کرتے ہوئے اپنے لہجے کو حد المکان نرم رکھنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، امی، ریا کے بارے میں دوبارہ کبھی ایسے الفاظ میں برداشت نہیں کروں گا، اور میری بیوی صرف ریا ہی بنے گی۔ ریا کے یتیم خانے میں ہونے والی بات اس کے باپ کو بھی کچھ خاص پسند نہیں آئی تھی۔ انہوں نے غصے سے ارحم کی جانب دیکھا۔ ارحم، ہم ایک یتیم لڑکی کو اس گھر کی بہو بنا کر لوگوں کو کیا جواب دیں گے کہ اس کے والدین کون تھے؟ اس لیے جیسے تمہاری ماں کہتی ہے ویسا کرو، ورنہ کیا؟ ارحم نے لرزتے ہوئے لہجے سے پوچھا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ اس کے وہی والدین ہیں جو سوسائٹی کی نظروں کے سامنے مظلوموں کے لیے آواز اٹھاتے ہیں اور سب کی نظر میں رحم دے اور مسیحا لوگ ہیں، ورنہ اس گھر کے دروازے تم پر ہمیشہ کے لیے بند ہیں۔ ارحم کے دل میں کچھ ٹوٹا، اس کی آنکھ سے ایک آنسو خاموشی سے گال پر بہہ گیا، پھر وہ ایک طنزیہ ہنسی ہنستے ہوئے اس گھر سے ہمیشہ کے لیے نکل گیا۔ ارحم خاموشی سے لائبریری میں داخل ہوا۔ سامنے بیٹھی ریا نے اس پر ایک خفقی بڑی نگاہ ڈالی اور منہ پھیر لیا۔ ریا کی اس ادا پر ارحم کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ چلتے ہوئے لائبریری کی ایڈمن کے پاس گیا اور ان سے کچھ بات کی جسے سن کر پہلے تو ان کے چہرے پر غصہ ہوگا، مگر آخر ارحم نے انہیں کنونس کر ہی لیا۔ پھر ارحم ریا کی جانب پلٹا جو چوری چوری اسے دیکھ رہی تھی، مگر جیسے ہی ارحم پلٹا اس نے اپنی نگاہیں اپنے سامنے رکھی، کتاب پر گھاڑ دی۔ ارحم اس کے پاس آ کر خاموشی سے کھڑا ہو گیا۔ تبھی ایڈمن سب اسٹوڈنٹس کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہوئے شرارتی انداز میں بولی، ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ کے سکون بڑے ماحول میں ڈسٹربنس پیدا کرنے کے لیے معذرت چاہتے ہو، مگر آج ہمارے بیچ ایک ایسے افسانوی انسان موجود ہے جو لائبریری میں اپنی محبوبہ کو پرپوز کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ان کی محبوبہ ان کے ہاتھ نہیں آتی اور ان سے بچنے کے لیے لائبریری میں ہی آ کر پناہ لیتی ہے۔ یہ سنتے ہی سب اسٹوڈنٹس کا ایک کہکا گونجا اور سب ایک دوسرے کی طرف دلچسپی سے دیکھنے لگے کہ کون ہے وہ جو ابھی ریا خود بھی نہیں سمجھ پائی تھی کہ کس کی بات ہو رہی ہے۔ کہ تبھی اس کے سامنے کھڑے ارحم نے گھٹنوں کے بل بیٹھتے محبت بھرے لہجے میں اسے مخاطب کیا، ریا، ول یو میری می؟ ریا جو ادھر ادھر نظریں دہرا رہی تھی، ارحم کی آواز پر چونک کر اس کی طرف پلٹی اور اسے گھٹنوں کے بل اپنے سامنے بیٹھے دیکھ وہ ہکا بکا رہ گئی۔ تبھی اسٹوڈنٹ کی آواز معنی خیز انداز میں لائبریری میں گونجی، او! ارحم محبت بھری نظروں سے صرف ریا کو دیکھ رہا تھا۔ ارحم کے اس انداز پر ریا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی، پھر سے شرارتی انداز میں ایڈمن کی آواز گونجی، ریا، جلدی ایکسپٹ کر لو، اس عاشق کا لیا ہوا ٹائم ختم ہونے والا ہے۔ ایک بار پھر اسٹوڈنٹ کا فلک شگاف کہکا گونجا اور ریا نے شرماتے ہوئے اسبات پہ سر ہلایا اور اپنا ہاتھ آگے کر دیا جہاں ارحم انگوٹھی لیے اس کی طرف اجازت کا انتظار کر رہا تھا۔ ارحم نے فوراً ریا کو انگوٹھی بنائی اور کھڑے ہو کر اسے اپنی باہوں میں پڑھ لیا۔ ارحم کی اس حرکت پر ایڈمن نے فوراً پیچھے سے آ کر ارحم کی پیٹھ پر ہلکا سا تھپڑ لگایا اور مصنوعی غصہ دکھاتے ہوئے کہا، ارے، اس کی اجازت نہیں ہے، تم پیچھے ہٹو اور ڈسپلن میں رہو۔ ایڈمن کی اس بات پر اسٹوڈنٹ کے ساتھ ساتھ ارحم کا بھی کہکا گونجا تھا۔ چند ہی دنوں میں ارحم اور ریا کی شادی ہو گئی تھی اور ثنا کچھ بھی نہیں کر پائی تھی اور ان کی شادی کو 2 مہینے گزر چکے تھے اور ثنا ابھی تک موقع کی تلاش میں تھی۔ آج ارحم ریا کے ساتھ یونیورسٹی نہیں آیا تھا کیونکہ اسے ایک کیس کے سلسلے میں شہر سے باہر جانا تھا۔ وہ یہ کہہ کر ریا کو یونیورسٹی چھوڑ گیا تھا کہ وہ رات تک واپس آ جائے گا۔ ریا کو آج اپنی طبیعت کچھ بوجھل سی محسوس ہو رہی تھی۔ 1-2 لیکچرز کے بعد ہی اس کا دل گھبرانے لگا۔ تیسرا لیکچر شروع ہونے سے پہلے اس نے ثنا سے کہا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں اب اپنے گھر جانا چاہتی۔ مگر ثنا یونیورسٹی سے اسے ضد کر کے ڈاکٹر کے پاس لے گئی اور جو خبر اسے ملی وہ ریا کے لیے تو سارے جہاں کو پا لینے کے برابر تھی، مگر ثنا کے سر پر وہ آسمان بن کر گری تھی۔ ریا ماں بننے والی تھی۔ اس نے اپنے لہجے کو نارمل رکھتے ہوئے ریا کو مبارکباد دی۔ ریا نے خوشی خوشی اس کی مبارکباد قبول کی۔ اب کیا پلان ہے تمہارا؟
सना ने अपने लहजे को नॉर्मल रखते हुए कहा। किस बारे में? रिया ने नासमझी से उसकी तरफ देखा। अरे मेरा मतलब है तुम्हें खुशखबरी मिली है। अरहम को ऐसे तो नहीं सुनाओगी ना? कोई सरप्राइज प्लान करो। रिया सना की बात पर सोच में पड़ गई। उसे उलझा हुआ देख सना के होंठों पर एक शैतानी मुस्कुराहट उभरी। तुम ऐसा करो, अभी घर जाओ, और अभी शाम होने में बहुत वक्त है, थोड़ा रेस्ट करो। फिर मैं 1 घंटे तक तुम्हें एक लोकेशन भेजूंगी, वहां आ जाना, हम मिलकर प्लान करेंगे। रिया ने सना की बात पर एक गहरी सांस ली और फिर मुस्कुराते हुए कहा, हाँ ये सही रहेगा। फिर रिया को सना ने उसके फ्लैट पर छोड़ा, उनको तेजी से गाड़ी अनजान सड़कों पर घुमा दी। उसके पास सिर्फ एक गेटा था और उसने आज सब कुछ प्लान करना था। उसे लगा अरहम से रिया को दूर करने के लिए इससे बेहतर मौका दोबारा नहीं उसे मिलेगा। कराची एयरपोर्ट पर खूब गहमा गहमी थी। इस्लामाबाद से आने वाली फ्लाइट कुछ देर ही में लैंड हुई थी। फ्लाइट में आने वाले मुसाफिरों के बीच में एक लड़की एक हाथ में अटैची बैग घसीटते हुए और दूसरे हाथ में फाइल थामे बावकार अंदाज में चलती आ रही थी। वो इंस्पेक्टर सारा थी, जो एक केस की इन्वेस्टिगेशन के लिए उसे कराची बुलाया गया था। एयरपोर्ट के बाहर कदम रखते ही वो टैक्सी के लिए इधर उधर नजरें दौड़ा रही थी, जब एक वैन उसके सामने आकर रुकी। इससे पहले कि वो कुछ समझ पाती, वैन में से कुछ नकाबपोश बाहर निकले और उसे खींच कर वैन में डाला, और अगले ही पल वो वैन ट्रैफिक के बीचों बीच गुम हो गई और उसकी फाइल वहीं कहीं गिर गई। उसकी मदद के लिए भागकर आने वाले लोगों ने उस फाइल को उठाया और फौरन थाने में कॉल कर दी। 1 घंटे बाद रिया सना की बताई हुई लोकेशन पर पहुंच गई थी, मगर वो हैरान थी कि सना ने उसे शहर से दूर उस वीरान से खंडर में क्यों बुलाया है। उसने गाड़ी से कदम बाहर निकाला और अगले ही लम्हे वो नकाबपोश आदमी ने पीछे से आकर उसे जकड़ लिया। इस अचानक अवतार के लिए वो बिल्कुल भी तैयार नहीं थी। उसने चीखते हुए कहा, छोड़ो मुझे, कौन हो तुम लोग? तभी सना उस खंडर से बाहर निकल आई। रिया ने सना को हैरानगी से देखते हुए कहा, सना, शुक्र है तुम यहाँ हो, मुझे बचाओ, देखो ये पता नहीं कौन लोग हैं। रिया की आंखों में आंसू आ गए थे। सना ने रिया की बात को नजरअंदाज करते हुए कहा, इसे अंदर ले आओ और ये कह दो कि इस खंडर में वापस पलट गई। रिया के सर पर जैसे आसमान फट गया हो। उसने चीखते हुए कहा, छोड़ो मुझे, ये क्या है? सना, तुम ये क्या कर रही हो मेरे साथ? उसके चीखने चिल्लाने पर वहां किसी को कोई फर्क नहीं पड़ा और वो उसे घसीटते हुए अंदर ले गए। इंस्पेक्टर सारा की आंखें खुली तो उसने खुद को रस्सियों से जकड़े हुए पाया। एक ही लम्हे में उसका दिमाग एक्टिव हो गया और वो चीखते हुए बोली, हेलो, कोई है? यहाँ उसकी आवाज पर एक आदमी कमरे में दाखिल हुआ, जिसके साथ 2 नकाबपोश भी थे। अरे खूबसूरत कली, तुम कहाँ? ये इंस्पेक्टर की नौकरी में आ गई हूँ। कोई अदाकारा बन जाती, हम जैसे दिल के लोगों का दिल ही बहला लेती अपने हुस्न से। वो आदमी सारा की तरफ झुकते हुए खबासत भरे लहजे में बोला, थू। अगले ही लम्हे इंस्पेक्टर सारा ने उसके चेहरे पर थूक दिया और उसकी नफरत भरी आवाज गूंजी, औरत जिस भी फील्ड में चली जाए, तो जैसे कुत्ते हर फील्ड में औरत का दिल बहलाने का मटेरियल समझते हैं, इसलिए मैं तुझ जैसे घटिया सोच के लोगों को मिटाने के लिए इंस्पेक्टर बनी। वो आदमी अपने चेहरे के हाथ से रगड़ता हुआ पीछे हुआ। उसकी आंखों में नफरत उभर आई थी। फिर वो दोबारा आगे बढ़ा और उसने सारा का मुंह दबोचे नफरत भरे लहजे में कहा, हमारे खिलाफ इन्वेस्टिगेशन करने आई थी ना, हमारे धंधे खत्म करने? हाँ, अब देख मैं तुझे इस दुनिया से कैसे खत्म करता हूँ। ये कहते हुए उसने अपने हाथ में पकड़ा चाकू इंस्पेक्टर सारा के पेट में घोंप दिया था। मुझे खत्म करके तुझे क्या लगता है तू जीत जाएगा? हरगिज नहीं। नहीं तो कोई और आएगा जो एक दिन तुम सबको चुन चुन कर मारेगा। इंस्पेक्टर सारा को अपनी मौत आंखों के सामने नजर दिखाई देने लगी, मगर उसके लिए मजबूत लहजा था उसके। कुत्ते की मौत मरेगा तू, एक दिन कफन पहनाने भी कोई नहीं आएगा तुझे। सारा की बात पर उस आदमी का पारा मजीद हाई हुआ और वो एक के बाद एक वार करता चला गया, और चंद ही लम्हों में एक और मासूम कली दूसरों को इंसाफ दिलाने खुद जुल्म की भेंट चढ़ गई थी। रिया मुसलसल चीखों पुकार कर रही थी, मगर वहां मौजूद किसी पर भी रिया की चीखों का कोई असर नहीं हो रहा था। वो आदमी उसे घसीटते हुए उसे खाली कमरे में ले गए, जहां सिर्फ एक कुर्सी पड़ी थी, और रिया को ले जाकर उस पर बांध दिया गया।
सना आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती उसके पास आई, मुसलसल बेयकीन नजरों से उसे देख रही थी। बहुत हसीन हो ना तुम, सना की तलख आवाज कमरे में गूंजी। रिया ने नासमझी की हालत में उसे देखते हुए लड़ती आवाज में पूछा, देखो सना, अगर ये कोई मजाक है तो तुम जानती हो कि ये मजाक अरहम को बिल्कुल पसंद नहीं आएगा। हाँ हाँ, अरहम को बताएगा कौन? हाँ, तुम तो यहाँ जिंदा से वापस नहीं जाओगी। रिया को अपने जिस्म से जान निकलती हुई महसूस हो रही थी। आंसुओं का गोला उसके गले में आकर अटक गया। क्या मतलब है इस बात का? सना ने हकारत भरी नजरों से रिया के चेहरे पर डाली और फिर उसके चेहरे को अपने हाथों में दबोचते हुए नफरत भरे लहजे में चीखी, तुमने मुझसे मेरे अरहम को छीना था ना, उसने तुम्हारे लिए मुझे इनकार कर दिया, हमारे बचपन को के रिश्ते को खत्म कर दिया। हाँ, सिर्फ तुम जैसी यतीम लड़की के लिए। इसी चेहरे पर मर मिटा था ना वो, अरहम इस चेहरे को बढ़ मिटा था और इस चेहरे को जलाकर राख कर दिया, तो मेरा नाम न बदल देना। रिया की आंखों से मुसलसल आंसू बह रहे थे। देखो, मैं नहीं जानती कि तुम्हारा अरहम से क्या रिश्ता है, खुदा के लिए मुझ पर रहम करो, मेरे बच्चे पर रहम करो, तुम्हें पता है ना मैं माँ बनने वाली हूँ। रिया के अल्फाज सना की स्मात पर जहर बनकर गिरे थे। उसने मजीद एक भी लम्हे की देर किए बिना वो चाकू रिया के पेट में घोंप दिया। तकलीफ की एक लहर थी जो जहर बनकर रिया के जिस्म में उतरी और इसकी फलक शगाफ चीख कमरे में गूंजी। इतने में सना का एक आदमी दौड़ता हुआ कमरे में आया। मैम जल्दी करिए, हमें अभी खबर मिली है कि पुलिस की गाड़ियां इसी रास्ते की तरफ आ रही हैं। सना गम और गुस्से की शिद्दत से चिल्लाई, क्या मतलब? पुलिस क्यों आ रही है? क्या तुम लोगों ने पहली जगह से अच्छी चेकिंग की थी ना? मैम वो आपने एक ही घंटा दिया था तो हम ज्यादा छानबीन नहीं कर सके थे। सना ने खौफनाक निगाहों से उस आदमी को घूरा। अब खड़े मेरा मुंह क्या देख रहे हो? दफा हो जाओ और तेल लाकर जल्दी से इस जगह को आग लगाओ। नकाबपोश आदमी लड़ता हुआ कमरे से निकल गया। रिया उस दर्द को बर्दाश्त नहीं कर सकी थी और बेहोश हो गई थी। सना ने एक हकारत भरी नजर उस पर डाली और उसे तरपा तरपा कर मारना चाहती थी, मगर पुलिस न जाने कहां से आ गई थी। उसके आदमियों ने फौरन उस जगह को आग लगा दी थी और वो अपने आदमियों के हाथ साथ इस खंडर के पीछे से जाती सड़क पर निकल गई थी। पुलिस की गाड़ियों में बैठे एहलकारों को वो खंडर दूर से ही नजर आ रहा था, मगर वहां अब आग भी दिखाई न दे रही थी। उन्होंने गाड़ी की स्पीड बढ़ा दी। कुछ ही देर बाद वे इस खंडर पर पहुंच चुके थे। आग बुझाई गई और उन्हें वहां इंस्पेक्टर सारा की लाश के साथ एक और लड़की मिली, जिसकी सांसें अभी चल रही थी, मगर उसका चेहरा और जिस्म बहुत हद तक जल चुका था। एम्बुलेंस उन्हें लेकर फौरन हॉस्पिटल की तरफ रवाना हुई। सर्जन आलिया और अरहम इन दोनों पर वो रात क्यामत बनकर उतरी थी। दोनों अपनी जान से अजीज लड़कियों को खो चुके थे, एक अपनी बेटी को और दूसरा अपनी बीवी को। इंस्पेक्टर सारा कराची की मशहूर मरूफ सर्जन आलिया की बेटी थी। पुलिस की ट्रेनिंग लेने के बाद उसकी पोस्टिंग इस्लामाबाद में हो गई थी। वो बहुत बहादुर थी, बिल्कुल अपनी माँ की तरह, कभी न हिम्मत हारने वाली। उसके वालिद का उसके बचपन में ही इंतकाल हो गया था। एक मामूली वारदात में विकेट उसके वालिद पर गोलियां चलाकर निकल गए थे, मगर डॉक्टर आलिया ने हिम्मत न हारी और अपनी वक्त बेवक्त हॉस्पिटल की ड्यूटीज के साथ साथ सारा को पाला और इसे इस काबिल बनाया जिसकी वजह से उसके शोहर की जान चली गई। वो इस नासूर को इस माशरे से खत्म कर सके, मगर आज उन्हीं जैसे जालिमों ने उसकी बेटी भी छीन ली। इससे डॉक्टर आलिया को अपनी बेटी के जाने का गम जरूर था, मगर उन्हें उनकी शहादत पर फख्र भी था। इसलिए उन्होंने हिम्मत ना हारते अपनी बेटी का शोक मनाने के बजाय उसके साथ लाई गई दूसरी लड़की को एक सर्जन होने के नाते उसके पर बहुत कोशिशों के बाद उस लड़की की जान बच गई थी, मगर वो कोमा में चली गई थी। उसका चेहरा इस हद तक झुलस चुका था कि वो देखने के काबिल नहीं था। इसलिए उन्होंने अपनी बेटी का चेहरा उस लड़की को दिया, इस उम्मीद के साथ कि इस जुल्म को खत्म करने के लिए एक नई सारा दोबारा से एक दिन जागेगी। अरहम की जिंदगी में जैसे क्यामत आकर ठहर गई थी। 1 साल गुजर चुका था। उस रात को जब वो वापस आया था तो रिया को घर में ना पाकर उसकी जान हथेली में आ गई। वो सारा दिन मसरूफ रहा था, इसलिए रिया से उसकी बात ही ना हो पाई थी। उसने सना को कॉल करके पूछा, मगर सना ने लाइल्मी का इजहार करते हुए कहा कि रिया यूनिवर्सिटी के बाद घर चली गई थी। मैं नहीं चाहती।
وہ ریا کو ارحم کی زندگی سے نکالنے میں کامیاب ہو گئی تھی، مگر ارحم آج بھی ریا کا تھا۔ ریا کے ہونے سے جو ارحم اس کے ساتھ بات کر لیتا تھا، اب وہ بھی چانس اسے نہیں ملتا تھا، کیونکہ ارحم نے یونیورسٹی چھوڑ دی تھی۔ آخر تنگ آ کر ثنا نے ارحم کو اس کے حال پر چھوڑ دیا تھا اور واپس اسلام آباد چلی گئی۔ ڈاکٹر عالیہ دن رات ہاسپٹل میں ہی گزارتی تھی۔ ڈیوٹیز کے ساتھ ساتھ وہ ریا کا بھی مکمل خیال رکھتی۔ انہیں ابھی تک امید نہیں چھوڑی تھی انہیں۔ ہاسپٹل کے کمرے میں مدھم روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ مہینوں سے بیڈ پر لیٹے ساکت وجود میں حرکت ہوئی اور اس نے دھیرے دھیرے آنکھیں کھول کر آس پاس کا جائزہ لیا۔ وہ شاید کسی پرائیویٹ ہاسپٹل کا کمرہ تھا جہاں ہر سہولت موجود تھی۔ وہ اپنے چکراتے سر کو ہاتھوں سے تھامتے اٹھ کر بیٹھی۔ اس کے وجود میں درد کی ایک شدید لہر اٹھی تھی، جیسے صدیوں سے اس نے حرکت نہ کی ہو اور نہ ہی اسے کچھ بھی سمجھ آ رہا تھا۔ پھر آہستہ اس کے دماغ پر ایک کے بعد ایک جھمکا ہونے لگا، مگر وہ ابھی بھی الجھی ہوئی تھی۔ اچانک اس نے سر اٹھایا تو اس کی نظر سامنے لگے آئینے پر پڑی اور اس کی آنکھوں میں بے یقینی کی ایک لہر دوڑ گئی۔ وہ بجلی کی سی تیزی سے اٹھ کر آئینے کے سامنے کھڑی گئی اور اپنے ہاتھوں سے چہرے کو چھوتے اس کے لب کپ کپائے۔ یہ میرا چہرہ، یہ میں نہیں ہوں۔ اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ سامنے آئینے میں نظر آنے والا عکس اس کا نہیں تھا۔ اسے ہذیانی انداز میں چیختے پاس پڑا گلدان آئینے پر دے مارا۔ آئینے کی طرح اس کا دل بھی کرچیوں میں بدل چکا تھا۔ یہ میں نہیں ہوں، یہ کون ہے؟ وہ چیختے ہوئے وہی فرش پر بیٹھ گئے۔ آرزوؤں کا ایک طوفان اس کی آنکھوں سے بہہ رہا تھا۔ پھر اچانک اس کے دماغ میں ایک جھماکا ہوا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے اس کی زندگی کے سب سے تاریک دن کا منظر گھما۔ اس نے فوراً اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھا۔ میرا بچہ کہاں ہے؟ وہ چلاتے ہوئے اٹھی۔ اس کا سر گھوما اور وہ چکرا کر واپس فرش پر گر گئی اور چند ہی سیکنڈ میں ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گئی۔ کمرے میں توڑ پھوڑ کی آواز سن کر نرس دوڑتی ہوئی کمرے میں آئی اور سامنے کا منظر دیکھ کر بوکھلا گئی۔ پھر وہ فوراً واپس پلٹی اور ہاسپٹل کی راہداریوں سے بھاگتے آخر میں موجود کمرے میں دھڑام سے دروازہ کھول کر داخل۔ سامنے میز کے پیچھے بیٹھے ڈاکٹر عالیہ کی نگاہوں میں ہلکا سا غصہ ابھرا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ پورتی، نرس نے بوکھلاتے ہوئے لہجے میں کہا، ڈاکٹر عالیہ، وہ اس کی آواز اٹک رہی تھی۔ اتنے عرصے بعد اس پیشنٹ کو جس کو جاگنے کی امید بھی ختم ہو چکی تھی، اسے اس طرح فرش پر پڑے تھے اس کے ہوش باختہ ہو گئے تھے۔ کیا ہو گیا؟ آگے بھی بولو۔ ڈاکٹر عالیہ نے اس کی حالت دیکھ کر نرم لہجے میں اس کی طرف بڑھتے پوچھا۔ وہ کمرہ نمبر 17 کی پیشنٹ کو ہوش آ گیا، مگر وہ ڈاکٹر عالیہ کو اپنی سماعت پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ ایک لمحے کے لیے بھی ساکت ہو گئی تھی، پھر فوراً نرس کی بات مکمل ہونے سے پہلے وہ باہر کی طرف دوڑی۔ روم نمبر 17 میں داخل ہوتے سامنے کا منظر دیکھ ان کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ انہوں نے آگے بڑھتے ہوئے نرس کو آواز دینے لگی۔ فوراً سے 2 نرسز کمرے میں داخل ہوئی۔ ڈاکٹر عالیہ نے ان کی مدد سے ریا کو فرش سے اٹھا کر بیڈ پر لٹایا۔ کمرے کی صفائی کرواؤ فوراً، ڈاکٹر عالیہ نے ریا پر توجہ دیتے ہوئے نرسز سے کہا۔ کچھ ہی دیر میں ریا کو دوبارہ ہوش آ گیا تھا۔ کمرے کی صفائی ہو چکی تھی۔ ڈاکٹر عالیہ ریا کے پاس بیٹھی تھی۔ ریا ہوش میں آتے ہی ایک بار پھر سے چلائی تھی، میرا بچہ کہاں ہے؟ ڈاکٹر عالیہ نے فوراً اٹھ کر سے گلے سے لگایا۔ ریا نے ڈاکٹر کو دیکھ کر ان سے سسکتے ہوئے آواز میں پوچھا، ڈاکٹر بتائیں نا پلیز، میرا بچہ کہاں ہے؟ میرے چہرے کو کیا ہوا ہے؟ ڈاکٹر ریا کی پیٹ کو سہراتے ہوئے نم آواز میں بولی، بس ریا، حوصلہ کرو میرا بچہ۔ مگر ریا کچھ بھی سننے کی حالت میں نہیں تھی۔ تھوڑی دیر بعد جب اس کے آنسو تھمے تو ڈاکٹر عالیہ ریا کا ہاتھ تھام کر اس کے پاس ہی بیٹھ گئی۔ ریا بیٹا، اس رات تم ہمارے ساتھ میں نے بھی اپنا بچہ کھو دیا۔ میں نے اپنی جوان بیٹی کھو دی، وہ بیٹی جس کو میں نے پال پوس کر اس مقام تک لائی کہ وہ ایسے درندوں کی سوسائٹی سے خاتمہ کر سکے۔ انہی درندوں نے میری بیٹی کو ختم کر دیا۔ تم بھی اس رات اس جگہ میری بیٹی کے ساتھ ہاسپٹل لائی گئی تھی۔ میں نے ایک بیٹی کو کھو دیا، دوسری کو نہیں میں کھونا چاہتی ہوں۔ تم جب یہاں لائی گئی تھی تمہارا چہرہ مکمل جھلسا ہوا تھا، اس لیے میں نے تمہیں اپنی بیٹی کا چہرہ دیا، اور آج تم وہ ایک لمحے کے لیے رکی، اور آج تم 1 سال کے بعد ہوش میں آئی ہو۔ ریا جو پہلے ہی بہت ضبط سے آنکھیں آنسو لیے سن رہی تھی،
1 साल का लफ्ज उसकी जुबान में बम बनकर गिरा था। वो एक बार फिर से होशो हवास से बेगाना हो गई। रिया को कोमा से बाहर आए 5 दिन गुजर चुके थे और अभी भी उसकी आंखों के आंसू खुश्क नहीं हुए थे, मगर अब उसने चीखना चिल्लाना छोड़ दिया था। एक खामोशी से उसके अंदर उतर चुकी थी। डॉक्टर आलिया आहिस्ता कदमों से चलती हुई उसके पास आकर बैठ गई। तब रिया के पूछने पर उन्होंने सारा की सारी कहानी उसे सुना दी। वो बज़ाहिर बहादुर नजर आने वाली औरत आज रिया के सामने रो दी थी। रिया ने सिसकते हुए उन्हें गले से लगाया। दोनों की आंखों से आंसू बह रहे थे, मगर एक दूसरे के एहसास को महसूस करते अंदर कहीं सुकून सा उतर रहा था। रिया, मैं चाहती हूँ कि अब तुम सारा की जगह संभालो, उन्होंने रिया के सर पर प्यार से हाथ फेरते हुए कहा। रिया आंखों में हैरानगी लिए उनसे अलग हुई। मैं कैसे? रिया ने ना समझे की हालत में रो देखा। डॉक्टर आलिया ने रिया का हाथ थामा और धीरे से कहा, मैं चाहती हूँ कि तुम पुलिस ज्वाइन करो और उन सबसे बदला लो जिन्होंने मुझसे मेरी बेटी को और तुमसे तुम्हारे बच्चे को छीन लिया और तुम्हें तुम्हारे शौहर से अलग कर दिया। मगर मैं कैसे कर सकती हूँ? मैं तो डॉक्टर आलिया ने उसकी बात काटते हुए कहा, क्या तुम उनसे बदला नहीं लेना चाहती जिन्होंने तुम्हारी खुशियों भरी जिंदगी को उजाड़ दिया? रिया की निगाहों में एक लम्हे के लिए सना का चेहरा घूमा और उसकी आंखों में नफरत और अजियत उभर आई। डॉक्टर आलिया ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, देखो रिया, मैं ये सब इसलिए नहीं कह रही कि मैं अपनी बेटी या शौहर के मुजरिमों से बदला लेना चाहती हूँ, बल्कि मैं हर उस शख्स का बदला लेना चाहती हूँ जिसे किसी मामूली वारदात में जान से मार दिया गया। हर उस लड़की का बदला जिसके चेहरे को झुलसा दिया गया मामूली सी वजह से। मैं चाहती हूँ कि ये नासूर खत्म हो जाए। हम इन्हें मुकम्मल तौर पर खत्म तो नहीं कर सकते, मगर कम से कम किसी एक कहानी को खत्म करेंगे तो कल को उसकी वजह से किसी का बाप, किसी का भाई, किसी का बेटा अपने जिंदगी से हाथ नहीं धोएगा, किसी लड़की की जिंदगी तबाह होने से बच जाएगी। मगर मुझे बदला लेने की चाह नहीं है, मैं बस मुस्तकबिल में किसी की बेटी को जलने से बचाना चाहती हूँ। एक पेट कहकर वो फूट फूट कर रोती। इस माशरे को देखकर इनके अंदर इतना गम पड़ा हुआ था जो लफ्जों से बयान करना नामुमकिन था। उसने फौरन आगे बढ़कर डॉक्टर आलिया को गले से लगाया। ठीक है, मैं समझ गई। अब कोई लड़की नहीं मरेगी सारा की तरह, और ना ही किसी लड़की को मेरी तरह जलाया जाएगा। मैं उनकी उम्मीद बनूंगी। मुझे अब मौत से डर नहीं लगता क्योंकि मेरे पास अब खोने को कुछ भी नहीं बचा। डॉक्टर आलिया ने उसे खुद से अलग करते हुए उसके आंसू पोंछे। बस अब रोना नहीं, अब उन्हें रुलाना है जिन्होंने हमारे साथ साथ और न जाने कितने माँ बेटियों को ये आंसू दिए होंगे। और मोहब्बत से उसका माथा चूम लिया। अरहम आज यूनिवर्सिटी आया था, बहुत अरसे बाद। शायद वो रिया के साथ जुड़ी यादों को ताज़ा करना चाहता था। उसकी एक क्लास फेलो अरहम को इतने अरसे बाद यूनिवर्सिटी देख उसकी तरफ पड़ी। मामूली सी बातचीत के बाद उसने तजस्सुस से रिया के बारे में पूछा। रिया रिया कहाँ है? वो नहीं आई साथ? उस दिन उसकी तबीयत काफी खराब होने पर वो यहाँ से गई थी। उसके बाद तो उसने अपनी शक्ल ही नहीं दिखाई। ऐसी भी क्या हो गया था? लड़की ने शरारती अंदाज में पूछा, मगर अरहम तो तबीयत खराब होने के लफ्ज पर ही अटक गया था। क्या मतलब है? रिया की तबीयत खराब हुई थी? क्या हुआ था उसे? लड़की ने नासमझी की हालत में हैरानगी से उसे देखते हुए कहा, दई, ये तो तुम बताओ ना कि क्या हुआ था उसे उस दिन तो सना उसे लेकर चली गई थी और ना तुम आए और ना सना आई और ना ही रिया। अरहम बेयकीनी की हालत में उसे देख रहा था, फिर एक झटके से पलटा और यूनिवर्सिटी से निकल गया। वो सना का नंबर मिला रहा था, मगर उसका फोन मुसलसल बंद जा रहा था। उसने आज तक ये तक जानने की जहमत देखी थी कि सना कहाँ रहती है। अब उसे खुद पर अफसोस हो रहा था। उसने ऐसे कैसे किसी लड़की को अपनी जान से प्यारी रिया की दोस्त बनने दिया। वो पागलों की तरह सड़क पर गाड़ी दौड़ा रहा था और सना का नंबर मुसलसल बन जा रहा था। फिर उसके जहन में एक चौंका हुआ। वो फौरन वापस पलटा। अगर रिया की तबीयत खराब हुई थी तो सना यकीनन उसे यूनिवर्सिटी से करीब किसी हॉस्पिटल में लेकर गई होगी। वो एक एक हॉस्पिटल में गया, वहां मालूम किया, मगर सबका यही कहना था कि हर रोज नए पेशेंट्स आते हैं और आप 1 साल पुरानी पेशेंट्स का पूछने आ गए। अरहम थका हारा एक हॉस्पिटल से निकला, सड़कों के किनारे बैठ गया। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे।
वो अब थक चुका था। रिया की यादें उसका सांस रोकती थी। अचानक से एक बच्चे ने अरहम के कंधे पर हाथ रखा। अरहम ने झट से आंखों से आंसू साफ किए और जबरदस्ती की मुस्कुराहट चेहरे पर सजाकर उस बच्चे की जाने देखा, जो एक पुराने अखबार में लिपटा एक छोटा सा गुलाब का फूल लिए खड़ा था। उसने हाथ आगे बढ़ाया और फूल अरहम को पकड़ाते हुए मासूम से लहजे में कहा, मेरी अम्मी ने मुझे कहा था कि किसी को रोता देखो तो उसे खुशी दो और फिर से दुआ दो, इसलिए मैं आपकी खुशी के लिए आपको ये फूल दे रहा, और अल्लाह करे आप इस फूल की तरह खिल जाए। अरहम को उस बच्चे पर ढेरों ढेर प्यार आया, मगर इससे पहले कि उसे पकड़ता, वो बच्चा फूल अरहम के हाथ में थमाकर भाग गया। अरहम ने नम आंखों से फूल को देखा और एक सरसरी सी निगाह उस फूल के गिर्द लिपटे अखबार पर डाली। फिर वो उठने लगा था जब उसके दिमाग पर अखबार में लिखे अल्फाज क्लिक हुए। उसने फौरन उस अखबार को खोला और अगले लम्हे उसे सब कुछ घूमता हुआ महसूस हो रहा था। वो साल पुराना अखबार था और उसमें उसके थाने की हदूद से बाहर की किसी जगह पर 2 लड़कियों पर जुल्म की इंतहा की खबर छपी थी। एक शहीद हो गई थी और एक का चेहरा नाकाबिले शिनाख्त था। अरहम फौरन वापस अपने फ्लैट पर आया और उसने इस केस पर मजीद रिसर्च की तो उसे मालूम हुआ कि उनमें से एक लड़की जिसका चेहरा जलाया गया, उसके कपड़ों की शिनाख्त बिल्कुल वही थी जो उस दिन रिया ने पहने थे। वो उसे यूनिवर्सिटी छोड़कर गया था और उसका गेटअप वो आज तक नहीं भूला था। मजीद थोड़ी सी रिसर्च के बाद उसे मालूम हो गया था कि उसे किसी हॉस्पिटल में ले जाया गया था। उसे फौरन गाड़ी की चाबियां उठाई और बाहर की जानिब रखा। रिया अब मुकम्मल तौर पर ठीक हो चुकी थी। आज आज और आज डॉक्टर आलिया ने उसे हॉस्पिटल से डिस्चार्ज करवाकर घर ले जाना था। रिया अब डॉक्टर आलिया को अम्मी कहती थी क्योंकि उसने कभी माँ की मोहब्बत को महसूस नहीं किया था। लेकिन डॉक्टर आलिया को देखकर से महसूस होता था कि माएँ ऐसी होती हैं। डॉक्टर आलिया भी इसमें अपनी बेटी सारा को देखती थी, इसलिए उन्हें रिया के मुंह से अपनी माँ का लफ्ज सुनकर सुकून मिलता था। थोड़ी देर बाद एक नर्स कमरे में आई और उकताए हुए लहजे में बोली, डॉक्टर साहिबा, एक आदमी आया है, 1 साल पहले गुम हो जाने वाली अपनी बीवी को तलाश कर रहा है। उसे बहुत समझाया कि हमें अब याद नहीं है, मगर फिर भी रिकॉर्ड देखने की जिद कर रहा है। डॉक्टर आलिया ने कुछ भी कहने के लिए मुंह खोला ही था कि अरहम भी भागता हुआ कमरे में दाखिल हो चुका था, मगर सामने खड़ी लड़की की आंखों को देख साकित रह गया। रिया की चेहरे की सर्जरी हुई थी, मगर उसकी आंखें आज भी वही थी। रिया की नजर जब अरहम पर पड़ी तो उसके लब फड़फड़ाए और अपनी जगह साकित रह गई। डॉक्टर आलिया अब अरहम से मुखातिब थी, ये क्या बदतमीजी है और ये कौन सा तरीका है कमरे में दाखिल होने का। उनकी आवाज पर अरहम होश में आया और उसने अपने अमल की डॉक्टर आलिया से माजरत तलब की, मगर उसकी निगाहें अब भी सामने खड़ी लड़की पर थी। रिया ने अपनी नजरें झुका ली थी। उसका दिल अब चाह रहा था कि वो भाग कर अरहम के गले लग जाए, मगर अब वो रिया नहीं थी जिसने अरहम से मोहब्बत की थी। उसका चेहरा वो नहीं रहा था। अरहम उसकी तरफ बढ़ा और उसकी आंखों में देखते हुए नरमी से बोला, क्या हम पहले कभी मिले हैं? एक आंसू का गोला था जो रिया के गले में आकर अटक गया था। उसने अरहम की आंखों में देखते हुए आहिस्ता से सरनफी महलाया। वो नहीं चाहती थी कि अरहम उसकी आवाज से उसे पहचान ले। फिर अरहम वापस डॉक्टर आलिया की जानिब पलटा और बहुत बहस के बाद भी उन्होंने अरहम को रिकॉर्ड दिखाने से मना कर दिया। अरहम गुस्से की हालत से हॉस्पिटल के कमरे से बाहर निकल गया, मगर बाहर निकलने से पहले उसने एक बार नर्म निगाहों से पलटकर रिया की जाने देखा था और उसके जाने के बाद वो निगाहें रिया की आंखों में रह गई थी। वो फूट फूट कर रो दी। डॉक्टर आलिया समझ गई कि वो रिया को ही ढूंढ रहा था, लेकिन रिया ने उसे पहचानने से इनकार कर दिया था, इसलिए इन्होंने भी अरहम से कोई भी तफसीर नहीं बताई थी। 5 बजे का वक्त था, मगर बाहर होने वाली बारिश और बादलों ने माहौल को हल्का सा तारीक कर रखा था। अरहम हॉस्पिटल के करीब ही एक रेस्टोरेंट में बैठा था। उसकी निगाहें अभी भी उस लड़की की आंखें घूम रही थी। उसे एक पल के लिए भी सुकून नहीं मिल रहा था। ना जाने वो किस एहसास के तहत उठा और छतरी लेकर छोटे छोटे कदम उठा था। फिर से हॉस्पिटल की जानिब बढ़ने लगा कि आज डॉक्टर आलिया ने अपने साथ उसे घर लेकर जाना था। उनका घर हॉस्पिटल से कुछ ही फासले पर था, मगर एक
ایمرجنسی کی وجہ سے ابھی تک فری نہیں ہو سکی تھی۔ ریا ان سے اجازت لے کر خود ہی ہاسپٹل سے نکل آئی تھی۔ اسے وہاں پر گھٹن ہو رہی تھی۔ ابھی تک وہ ارحم کی نگاہوں کے لمس میں کھوئی ہوئی تھی، اس لیے ڈاکٹر عالیہ نے اسے گھر کا ایڈریس سمجھا کر اسے جانے کی اجازت دے دی تھی۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی، ہاتھ میں چھتری تھامے ہاسپٹل سے نکل کر سڑک پر آ گئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ دونوں پھر سے ایک دوسرے کے راستے میں تھے۔ ارحم کی نگاہیں ریا پر پڑی تو وہی ٹھہر گیا۔ کچھ دیر دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں کھوئے رہے، اور پھر ریا نے ہوش میں آتے ہوئے نگاہوں کو جھکایا اور پھر کانپتے قدموں کے ساتھ آگے نکل گئی۔ ارحم وہیں کھڑا رہا اور اس نے پلٹ کر اس لڑکی کو خود سے دور جاتے ہوئے دیکھا۔ وہ اس لڑکی سے نگاہیں ہٹانے ہی والا تھا جب اس کی نظر سامنے آتے دو موٹر سائیکل سواروں پر پڑی۔ پیچھے والے کے ہاتھ میں چاقو تھا اور اس کا سارا فوکس ریا پر تھا۔ کچھ دن پہلے سکندر خان کے آدمیوں نے ڈاکٹر عالیہ کے ساتھ ریا کو دیکھا تھا، مگر وہ لوگ اسے سارا سمجھ بیٹھے تھے، اور یہ خبر اسے سکندر خان پر، جس نے سارا کو اپنے ہاتھ سے مارا تھا، بجلی بند کر کے تھی، اور اس نے اپنے آدمیوں کو حکم دیا تھا کہ انہیں سارا جہاں بھی نظر آئے وہیں ختم کر دو۔ آج بہت دنوں بعد ریا ہاسپٹل اکیلی سے باہر نکلی تھی، اس لیے سکندر خان کے آدمی یہ موقع گنوانا نہیں چاہتے تھے۔ ریا ان سے بے خبر چہرہ چکائے چلتی جا رہی تھی، اور ہم نے ان آدمیوں کی نظروں کے تعاقب میں اس لڑکی کو دیکھا تو بھاگتا ہوا ریا تک پہنچا۔ اس سے پہلے کہ موٹر سوار آدمی گزرتے ریا کے گلے پر چاقو پھیرتے، اور ہم نے اسے فوراً اس کی جگہ سے کھینچ دیا۔ ریا ایک دم سے لڑکھڑا کر اس کے سینے سے لگی تھی، مگر جب پھر اس نے ارحم کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا تو نقاب پوش افراد ہاتھ میں چاقو تھامے غصے سے ارحم کو گھورتے اب ان سے دور جا چکے تھے۔ ارحم نے اس موٹر سائیکل کا نمبر نوٹ کیا، اور انہیں ارحم کے قہر سے کوئی نہیں بچا سکتا تھا۔ ارحم کو جیسے ہی موقع کی نزاکت سمجھ آئی، وہ کانپنے لگی اور جذبات میں آ کر روتے ہوئے ارحم کے گلے لگ گئی اور بے اختیار اس کے لبوں سے ارحم کا نام نکلا۔ ارحم جو اس انجان لڑکی کو اپنی باہوں میں سمیٹے کھڑا تھا، جس کی خوشگوار سی خوشبو بھی بالکل ریا جیسی تھی، اچانک اس کے منہ سے اپنا نام سن کر چونکا، سن ریا کو خود سے الگ کیا اور آنکھوں میں حیرت دیکھا۔ پھر سے بولو۔ ریا جان گئی تھی کہ ارحم اسے پہچان چکا ہے، اس لیے ایک بار پھر وہ ارحم کا نام پکارتے ہوئے اس کی باہوں میں چھپ گئی تھی۔ ارحم ابھی تک سکتے کی حالت میں تھا، مگر اس نے ریا کو زور سے اپنی باہوں میں پیچ لیا تھا، جیسے اسے پھر سے کھونا نہ چاہتا ہو۔ ارحم ریا کو لے کر قریبی ریسٹورنٹ میں آ گیا تھا، جہاں ریا نے اسے ساری حقیقت بتا دی تھی۔ ہر لمحے کے ساتھ ارحم کے چہرے کے تاثرات بدل رہے تھے۔ ثنا کی حقیقت جان کر اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا کہ یہ وہی آدمی کی بانجی تھی، امی کی بانجی تھی، جس کے لیے انہوں نے ریا کو ٹھکرایا تھا، اور وہ اس حد تک گر سکتی ہے وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ پھر ارحم نے خود کو سنبھالتے ہوئے نرمی سے ریا کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، اور تم نے مجھے آج ہاسپٹل سے پہچاننے سے انکار کیوں کیا؟ ریا نے ڈرتے ہوئے اس کی طرف دیکھا اور پھر بھیگتے ہوئے لہجے میں گویا ہوئی، ارحم میں ڈر گئی تھی، مجھے لگا آپ مجھ سے اس چہرے کے ساتھ قبول نہیں کریں گے۔ ثنا نے اپنے کہنے کے مطابق میرا اور وہ چہرہ جلا کر رکھ دیا تھا جس پر آپ نے اپنا دل ہارا تھا۔ یہ کہہ کر وہ بے اختیار رو دی۔ ارحم کا دل چاہا کہ وہ اپنا سر پیٹ لے۔ یہ پاگل لڑکی ابھی تک نہیں جان سکی تھی کہ ارحم نے اس کی معصومیت اور صاف دلی پر دل ہارا تھا، اسے ہر حال ہر صورت میں قبول تھی۔ مگر ریا کے آنسو اب اس کے دل پر گر رہے تھے۔ اس نے اپنی چیئر کھینچ کر ریا کی چیئر کے قریب کی اور اسے اپنے گلے سے لگا لیا۔ وہ خاموشی سے اسے یہ احساس دلانا چاہتا تھا کہ اس کے لیے کتنی اہم ہے، اور ریا ارحم کی تیز ترکلوں سے اور اس کے مضبوط حصار سے یہ بات بخوبی سمجھ گئی تھی۔ ریا کے ارادے جاننے کے بعد ارحم کو اس پر فخر ہوا تھا کہ ڈر کر بیٹھنے کے بجائے وہ ان ظالموں کے خلاف کھڑی ہونا چاہتی تھی، تاکہ دوبارہ کسی عالیہ کی بیٹی سارا جوانی میں ہی اس دنیا سے رخصت نہ ہو جائے۔ ارحم نے ریا کو خود سے پولیس کی ٹریننگ دی تھی، اور کچھ ہی مہینوں بعد اب سارا کی جگہ وہ سنبھال چکی تھی، اور اس دن ریا پر حملہ کرنے والے نقاب پوش آدمی تک ارحم پہنچ چکا تھا، کیونکہ اس نے ان کی بائک کا نمبر نوٹ کر لیا تھا، اور آج وہ ریا اور ارحم کے نشانے پر تھے۔ ان سے ساری معلومات دلوانے کے بعد ریا اور ارحم نے سب سے پہلے سکندر خان کو اس کے انجام تک پہنچایا، بالکل اسی جگہ، اسی کھنڈر میں لا جا کر اسی طرح اس پر وار کیے
جیسے اس نے سارا کو شہید کیا تھا، پھر اس کی وہی ترپا کر وہی چھوڑ دیا گیا۔ سارا کی کہی ہوئی بات سچ ہو گئی تھی اور سکندر خان کو کوئی کفن پہنانے بھی نہیں آیا تھا۔ اب انسپیکٹر ریا، جو دنیا والے کی نظر میں انسپیکٹر سارا بن کر سامنے آئی تھی، اور انسپیکٹر ارحم کا اگلا ہدف سنا تھی۔ سنا کو معلوم ہوا تھا کہ ارحم نے انسپیکٹر سارا سے شادی کر لی ہے۔ وہ ایک بار پھر سے تڑپ اٹھی تھی اور انسپیکٹر سارا کو وہ اسی طرح ارحم کی زندگی سے نکالنا چاہتی تھی جیسے اس نے ریا کو نکالا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ اگر ارحم میرا نہیں ہے تو میں اسے اور کسی کا بھی نہیں ہونے دوں گی۔ وہ اب بھی ارحم کی زندگی میں واپس جانے کا کوئی بہانہ ڈھونڈ رہی تھی، مگر دوسری طرف ریا اور ارحم سارا پلان ترتیب دے چکے تھے۔ ارحم نے سنا کا نیا نمبر اپنی والدہ کے موبائل کو ہیک کر کے نکلوا لیا تھا اور اس نے سنا کو کال کر کے واپس کراچی بلا لیا تھا، یہ کہہ کر کے کہ اس کے ساتھ وقت گزار کر ریا کی یادوں کو تازہ کرنا چاہتا ہے۔ سنا تو پہلے ہی موقع کی تلاش میں تھی، چند ہی گھنٹوں میں اور فلائٹ کے ذریعے اسلام آباد سے کراچی پہنچ چکی تھی۔ ایئرپورٹ سے باہر قدم رکھتے ہی ایک سیاہ وین اس کے قریب آ کر رکی اور اگلے پل اسے بے ہوش کر کے وین میں ڈالا گیا اور غائب ہو گئی۔ سنا کی آنکھ کھلی تو اس نے خود کو کرسیوں سے جکڑے ہوئے پایا۔ آہستہ آہستہ اس کے دماغ نے کام کرنا شروع کیا تو اسے وہ کمرہ کچھ جانا پہچانا سا لگا، مگر وہ ابھی تک سمجھ نہیں پائی تھی۔ تبھی کمرے کا دروازہ کھلا اور انسپیکٹر سارا ہاتھ میں چاقو لیے کمرے میں داخل ہوئی۔ سنا آنکھیں پھارے اسے دیکھ رہی تھی۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو اور مجھے کیوں باندھا ہے؟ کھولو مجھے سنا۔ سنا نے کرسی پر زور سے ہلتے ہوئے شور مچایا۔ کچھ دیر قریب دس پر نگاہوں سے دیکھتی رہی، پھر اس کی کر پڑی آواز کمرے میں گونجی۔ تم جیسی عورتیں ہی ہوتی ہیں جو اپنے جیسی عورتوں کی زندگی تباہ کر دیتی ہے۔ اس کی آواز سنا کو جانی پہچانی لگی۔ پھر سنا نے اس کی آنکھوں کو غور سے دیکھا تو اس کے کانپتے لفظوں سے کہا، ریا؟ ہاں ریا، وہی ریا جس سے تم نے اس کا چہرہ تو چھین لیا، مگر اس کا ارحم آج بھی اسی کا ہے۔ پیچھے سے کمرے میں داخل ہوتے ارحم کی آواز سنا کے کانوں سے ٹکرائی تو ساکت ہو گئی۔ پھر اس نے کانپتی آواز میں کہا، ارحم ایسی بات نہیں ہے، تمہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ میں اس سے پہلے کہ اس کی بات مکمل ہوتی ارحم کی سرد آواز کمرے میں گونجی، ہاں غلط فہمی تو ہوئی تھی ہم سے، تمہیں پہچاننے میں غلط فہمی ہوتی، تمہاری دوستی کے پیچھے چھپا تمہارا مکرفہ چہرہ نہیں پہچان سکے، یہ غلط فہمی ہوئی تھی۔ ارحم کے الفاظ سنا کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ تم مجھے مکروا چہرے والے کہہ رہے ہو، اور یہ جسے تم بیوی بنایا کرتے ہو ایک یتیم لڑکی کی جو نہ جانے کسی کی ناجائز اولاد بھی ہے۔ سنا کی بات مکمل ہونے سے پہلے ریا نے ایک زوردار تمانچہ اس کے منہ پر مارا اور وہ کسی شیرنی کی طرح خرائی، خبردار جو تم نے میرے والدین کے پاک رشتے پر کوئی حرف اٹھایا، زبان کھینچ لوں گی میں تمہاری۔ ارحم نے ریا کے اس روپ کو فخریہ نظروں سے دیکھا اور سنا کے چہرے پر پڑنے والا تھپڑ اس کے دل پر سکون اتار گیا تھا۔ مرد ہونے کے ناطے سنا پر ہاتھ نہیں اٹھا سکتا تھا، مگر ریا نے آج اس کی دیرینہ خواہش پوری کر دی تھی۔ سنا چیئر کے ساتھ لڑک کر زمین پر گر گئی تھی۔ اس کی آنکھوں میں اب نفرت کے ساتھ ساتھ آنسو بھی تھے۔ اوپر سے ارحم کی تنزیہ نگاہیں اس کے تن بدن میں آگ لگا گئی تھی، مگر اس نے ایکٹنگ پورے انداز میں کہا، ریا مجھے معاف کر دو، دیکھو مجھے جان سے مت مارنا، مجھ پر رحم کرنا، تم تو میری دوست ہونا۔ اسے لگا تھا کہ ریا آج بھی وہی نرم دل ہوگی جس کی باتوں سے پگھل جائے گی، مگر وہ نہیں جانتی تھی کہ ریا کے دل میں اب ارحم اب صرف مظلوموں کے لیے بچا تھا، ظالموں کے لیے اب اس کے دل میں سوائے نفرت کے اور کچھ نہیں تھا۔ ریا اس کی طرف پڑی اور اس کی نگاہوں میں وہ منظر گھوم رہا تھا جو وہ اسی طرح اپنے بچے کی زندگی اس کے لیے سنا سے رحم مانگ رہی تھی۔ اس نے سنا کے بالوں سے پکڑے، اسے نفرت بھرے لہجے میں پکارا، رحم کرو تم پر، ہاں تم نے مجھ پر رحم کیا تھا جب میں تمہارے سامنے تڑپ رہی تھی، کیل گرا رہی تھی، تم نے مجھ پر رحم کیا تھا۔ ایک دم سے ریا کی آواز اونچی اور اس کی آنکھوں میں اب آنسو بہہ گئے تھے۔ پھر وہ سنا کا منہ دبوچے ہوئے چیخی تھی، تم نے مجھے میرا ماں بننے کا حق چھین لیا، تم جیسی ظالم لڑکی پر رحم کرنا گناہ ہو گیا۔ اور اگلے ہی لمحے اس نے ہاتھ میں پکڑا چاقو سنا کے پیٹ میں کھونپ دیا۔ ہر وار کے ساتھ ریا اس کی وجہ سے صحیح ہوئی تکلیفیں اسے گنواتی جا رہی تھی۔
सना की फलक शगाफ चीखें गूंज रही थी। फिर रिया की हालत देखकर अरहम आगे बढ़ा और उसने रिया को संभालते हुए उसे सना से दूर किया। अरहम के वो गले लगकर फूट फूट कर रोती थी। सना अधमरी हालत में देख रही थी कि रिया आज भी अरहम के साथ थी। फिर अरहम ने उस जगह आग जलाई और रिया को वहां से लेकर निकल गया। सना अपनी हुई जलाई हुई आग में तरप तरप कर जलकर राख हो गई। महीनों गुजर गए थे। कराची की फिजाओं में अब मजलूम खुलकर सांस लेने लगे थे। इंस्पेक्टर रिया और इंस्पेक्टर सारा ने बहुत हद तक जुल्म खत्म कर दिया था। हर तरफ उनके नाम की गूंज थी और हर नए मिशन पर जाते हुए मजलूमों की दुआएं उनका हिसार बन जाती थी। रिया डॉक्टर आलिया की शोहर के कातिलों तक तो नहीं पहुंच पाई थी, मगर उन जैसे और जालिमों को खत्म करके उसे बहुत सी और डॉक्टर आलिया जैसी औरतों को बेवा होने से बचा लिया था। रिया ने और भी बहुत सी डॉक्टर सारा जैसी लड़कियों को यतीम होने से बचा लिया था और बहुत सी अपने जैसी औरतों को जलने से बचा लिया था। अब वो फिर से माँ बनने वाली थी और अरहम आज भी उस पर जान बांटता था। उसने कभी रिया को यह महसूस नहीं होने दिया था कि उसका चेहरा अब पहले जैसा नहीं रहा, बल्कि उसने टूट कर उसकी सुरमई आंखों में अपनी मोहब्बत से बड़ी चमक भर दी थी और नई खुशियां उनकी मुंतजिर थी। शायद आज भी कराची को इंस्पेक्टर सारा और इंस्पेक्टर अरहम जैसे मुहाफिजों की जरूरत है, जो बिकने की बजाय जालिमों के आगे डट कर खड़े हो जाए। शायद आज भी अगर ये मुहाफिज वक्त पर पहुंचना सीख जाए तो बहुत सी मजलूम जानें बचाई जा सकती हैं।